क्या है बाखुदा याद नहीं, अपने असलाफ का कोई भी अता याद नहीं है। अगर याद तो काफिर की तरानी है यार, है अगर याद तो अंग्रेज की तरानी है यार, है नहीं याद तो मस्जिद की सजा याद नहीं। बिन्ते हव्वा को नचाते हैं सर में हम, बिन्ते हव्वा को नचाते हैं सरे में हम। कितनी संगिल है कि बस रस्म हया याद नहीं। हम कौन है क्या है बाखुदा याद नहीं। जमा को हम कौन है जसो के मर्दा पतनिष्कार। जमा पहचान इस्लाम, जमा पहचान कुरान, जमा पहचान मुहम्मद रसूलुल्लाह, जमा पहचान कुरान में हम कौन है। जमा पहचान कुरान है हम कौन है। जमा पहचान इस्लाम में हम कौन है। जमा आइडियल मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइडियल कर दो। सो कोई आइडियल आइंस्टाइन दे, सो कोई आइडियल न्यूटन दे, सो कोई आइडियल शेक्सपियर दे, सो कोई जमा आइडियल आगे तुमने लोई सोए आइंस्टाइन न्यूटन द ब्रिटिश नजी नजी मास्ता आइडियल सोते मुहम्मद रसूलुल्लाह। नमास्ता आइडियल सोते मुहम्मद रसूलुल्लाह। अर्ज में कहो जान सरदार जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजम पहचान जैसे पहचान पल और को जमाने पर लोग तालीम पहचान करे, 6 डिग्री पहचान करे, एम पहचान करे, एम पहचान करे, बीएड पहचान करे। हमारे पास पहचान दादी चीज मुसलमान है, हमारे पास पहचान दादी चीज कुरान वाले, हमारे पास पहचान दादी हमारे पैगंबर अल्लाह रखे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अर्ज विदा को चिल्लूर आवाज को नखज़ खावन वावरे सहाबो सहाबा को सहाबरी सहाबा को सहाबरी वले रहमा बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फदलन मिनल्लाहि व रिज़वाना। सहाबा सहाबरी सहाबा दरकुर मेरे तेरशे सहाबा नुतमार मेरे तेरशे सहाबा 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 रहमा बैनहुम रहमा बैनहुम। ये दिल सलमी मोहब्बत वाला अल्लाह सिफत फरमाए इन आमिनू बिमिस्ल मा अमलतुम फक़द इहतदौ ईमान वाले सन ईमान अल्लाह ताला जिक्र सगे खौदल एतमाद सहाबा मा वास्ता अल्लाह ताला बयान फरमाए ईमान संगा अबू बकर सिद्दीक वाला अकीदा संगा अबू बकर सिद्दीक वाला उमर फारूक वाला उस्मान ज़ुन्नूरैन वाला अली मुर्तज़ा वाला हाजी बिलाल वाला हाजी साद वाला हाजी सईद वाला हाजी हम्जा वाला। दास्ता जिकंदे आइडियल दी दास्ता पार दस्तूर दे दास्ता पार आईन दे दास्ता पार मंशूर दे। मुहम्मद रसूलुल्लाह सहाबा इकराम पैगंबर गले माताला कर दे। सहाबा सहाबो सहाबा को सहाबो वे फरमाए लवत साद फरमाए सआदा जा दवाद तैयार है कवा औ मुंगा ते जिकंदे लूर दर करे साजी सुलेमी को खुशाले बाजार रवान शो दम द खुशाले खबर अल्लाह ताला जिचे वादली करे खुदे नबी वादो आमीन आमीन वाए बुदागानो पे आमीन वे खुदे यकुन करा जवानन पे आमीन नो ही पे खुदे को दुआ में तैयार वलेदा आमीन बुदागानो जवानन पे शुक्र है के आमीन हुआ आमीन अल्लाह ताला चाहे वो दुनिया से पने गुज़ैन के अल्लाह वो दुनिया का आमीन। मेरा को मुहतरम साजी सुलेमी जवान जहान सरदार लराए बांग्लान सरदार जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए सादा सादत फरमाए अल्लाह हबीब जमा खो गरीबी ढेर ज्यादा जमा खो फकीरी ढेर अल्लाह हबीबा बेसरा सर रुपये मिश्ता दौलत रा सर मिश्ता वाद पस बांधो कमा
بس باندې واده وکما غالو جهان سردار محمد رسول الله قربان سید الانبیاء تبرمای سعادت پیسې درسل نشته الله حبیب پیسې نشته غالو جهان سردار تبرمای سعادت عثمان ابن عفان نه پیسې راواله کله عثمان ابن عفان پیسې کمی عبدالرحمن بن عوف نه پیسې راواله زاله د واده انتظام برابر واده د چارې د سعد سلیمی او انتظام ولا څوک برابر محمد رسول الله صلی الله علیه پیغمبر مولا صلی الله علیه کړه قسم په خوله دولت خیر کا جاگیر هیر کا محلات هیر کا بندے هیر کا سمک هیر کا جیداد هیر کا اولاد هیر کا بیبیان هیر کا عمر محمد رسول الله مهیرا سید الانبیاء مهیرا امت بان مهروان امت سره پیش بهار مینه محبت الله اکبر نن سیرت کې ناسم ما در سیرت کا نام سره ما در سیرت کا پیغمبر صلی الله علیه وسلم زندگی سره کې پیغام امت کا ټول عالم کې وګوره میونخ یونیورسيټي چې د لا هغه ځای نه لا کېږي او دا په ټوله دنیا کې د هغې لا خپره ده الله چې کوم دی هلته لیکلي شوي دي چې په کائنات کې هغه کوم رهنما تېر شوی دی چې هغه ملک له هغه وطن له هغه انسانیت له هغه معاشرت له هغه صنعت له هغه حرکت له هغه کاروبار له هغه زندګۍ ته چې کوم دی امن ورکړی دی او د امن داعي جوړ شوی دی د انګریزانو میونخ یونیورسيټي آی کې ډونډه الله آی کې لا کې پای کې ډونډه نوم لیکلی شوی محمد صلی الله علیه وسلم او کتاب لیکلی شوی دیناعت محمد پیغمبر علیه السلام فیصلې پیغمبر علیه السلام فیصلې څه ورکړي دي امن درس ته محمد رسول الله ژوند ورکړی زندګي ورکړی بلکې د معاشرې امن څومره الله اکبر پیغمبر علیه السلام د اختر مبارک په ورځ باندې د اختر مانځل پیغمبر علیه السلام چې د اختر مانځل کله روان شو ځانو جهان سردار کور بار راپور چې وی کتو یو ماشوم ناست دی په دوړو کې په شګو کې او جاري پیغمبر علیه السلام د اختر مانځل عیدګاه ته روان دی ماشوم ته چې داسې وکتل د دې په ژړا دی پیغمبر علیه السلام ته کېناست بچیه ولې جاړي نو دا ځانو جهان سردار ته مخ راواړه وتصبر مئی اے اللہ حبیب جرام زکرا نند اختر مبارک اور ازداد اے اللہ حبیبا بچتران للال عیدگاہ کروان دی مور للال جامی ورد والراغ استوال کل کپڑے ورد والراغ استوال اے اللہ حبیبا نند اختر ازداد بکلار سیانی مشتجرال شما مور بلال بلوادر کو ما سر عالمی نشتا ند بلال می نشتا ند مور می نشتا دچاگی گن العاصم کی دبلال می نراگی دچاگی گن العاصم کی دمور می نراگی دانو جہان سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکینا دیکھ پلسی می کرانیز دیکھ وطبرمائی اے بچڑیا داد فخندا کہ محمد رسول اللہ دکلاشی داد فخندا کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دموشی وتفرمید اللہ حبیبا بدین بخبل عامہ تکلم الانیگی سید الانبیاء زرم سراران عید کا مستربان ادا واپس شو کورتے راوستو آواز کفر میں ارام وعائشہ من مستاد کورتے یتیم راوستے دے من مستاد کول یتیم برزوئے دے اما عائشہ فرمائے عائشہ یتیم صفاکات زورت دا جامو فکر و غم کوما دا حسنین جامی ورطراولے جامی ورواغستولے وتفرمائے
بكريا بكي جبلال سريك يا تزين سنجزي عود جواك برميد الله حبيبا بلال ورتكيني بكي وقيت ورخيني سيد الأنبياء تكينا سو دي أبوتها أخيدا هذا برميد بكريا رازا من دبلال منا محمد رسول الله نوالا यतीम जिसका बड़ी दुनिया में कोई भी नहीं हो, जिसका बड़ी दुनिया में कोई भी नहीं हो, उनको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। सईद अम्बिया को कुल उबू मुबारक वाले वारस बार रवान ईदगाह था माशुमान दे प्यारा मुसर रवान दायो माशुम दे बल माशुम करे उमर गिरिया कदम मौत यकीमान मुद मुहम्मद रसूलुल्लाह को गबरा तमेला शेर सईद الانبیاء को गबरा तमेला शेर मुहम्मद रसूलुल्लाह अख्तल उकूबान रवान करे او عيكات माशुम दिल में सोज नहीं रूह में एहसास नहीं कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं अल्लाह से फरमाए दिल में सोज नहीं रूह में एहसास नहीं कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं तुम्हें हूरों का कोई जामने वाला ही नहीं जलवई पूर मौजूद है एहसास रिश्ता पैगंबर पर दाओ पैगंबर जिंदगी दाओ पैगंबर सीरत दाओ पैगंबर इस्लाम दाओ माशूमान वाला तर दगत तो पूरे जिकम दे पैगाम दावर करे दे इज्जत दे वकार दे अजमत दे रफत दे उचतवारी बहार हाल साजी सुलेमी की कम देखो लगे दो पैसे रावे तदवानु जहान सरदार ले पैसे रावे पैगंबर इस्लाम तो फरमाई साथ दा पैसे की कम निस्ताद वादे दे सौदा शो दा दम शो जाल की कम ले वादे सौदा बना साजी सुलेमी रज़ी अल्लाह ताला नु सौदा की दवा दे पारा साजी सुलेमी रज़ी अल्लाह ताला नु कोया से सौदा के फरमाई बाजार के लगे हम सौदा को मां दिल के आवाज लगी या अहले सूक ए बाजार खलका ए बाजार खलका अल्लाह ने मदीने बाजार कबूल आमीन नवाई आमीन बाजार के ऊपर जवा आमीन अल्लाह ने मदीने मुनव्वरे के बाजार के ऊपर जवा आमीन और अल्लाह ने पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दरवाजे सलामुन नसीबा का आमीन पैगंबर अलैहिस्सलाम दरवाजे सलामुन अल्लाह नसीबा का आमीन और मुकाकिदा है पैगंबर अलैहिस्सलाम का सलाम हुआ कि पैगंबर अलैहिस्सलाम सलाम पैगंबर अलैहिस्सलाम सलाम आखली पैगंबर अलैहिस्सलाम सलाम आखली पैगंबर अलैहिस्सलाम सलाम आखली पैगंबर पर कबर किसे दे जंदे रे जंदे रे जंदे रे मुझे वर्षुल सलाम जो महबूब सलाम अली आखली सहाबों में अबू बकर सिद्दीक आखली जी हयात जंदे उमर फारूक हयात नबी उस्मान ज़ुन्नूरैन हयात नबी अली मुर्तज़ा हयात नबी हज़रत बिलाल हयात रवान हयात नबी का अकीदा शाम मजबूत रवायत काबिल रवायत चुप रवायत अगर रवान हयात नबी कमजोर शाम में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े मुबारक है अल्लाह ताला ने मदीने सलामुना नसीब का अल्लाह मदीने का बोझा अर्ज मेरा को बाहर हाल तफसीर के नजर आज की दिया अहले सूक ए बाजार तमाम खलक का तमाशा निज़ार आवाज की भी कि आवाज कौन के सूक दे दाखिल मस्जिद नबवी आवाज कौन दे आवाज की या अहले सूक ए बाजार खलका बाजार खलका सईद अम्बिया मैदान कारज़ार ललाल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह मैदान जलाल
सोख हबीब पस मैदान कारजा लतलवारी सोख महबूब पस मैदान जन्नत ललवारी पैगंबर सलाम मैदान जंगलार सात फरमाई गोयाल के सआदत नमस्ता दवा दौरज़ा व सआदत नमस्ता दवा दौरज़ा जज़्र आरज़ू दे दादा चवादन कमा तवज्जो जज़्र आरज़ू दे दादा चवादन कम कुछ बच्चा बानी मयनी आगम मैदान कारजार जरे चिल चासर दिनी नदा आगम मैदान जंग करे ची बच्चा दे जड़ दुनिया वदान दा आगम मैदान कारजार के सादा आगम आत बगुया सवादनी जिसता कुर्बानी वाद और सैयदुल अंबिया मैदान जंग की ताको मोहब्बत इश्क महबूबी खुदा ए दिल जिसे हासिल नहीं इश्क महबूबी खुदा ए दिल जिसे हासिल नहीं।